अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको तमाम वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। पेश खिदमत है जी बॉय, तहरीर अमजद जावेद। दूसरा बाब, जिन की ताकत। लंदन के कदीमी इलाके में मौजूद रिचर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट की 11वीं मंजिल के एक नीम तारीक कमरे में दो लोग बैठे हुए थे। उनके चेहरों पर परेशानी फैली हुई थी। वो एक मेज़ के गिर्द खामोश बैठे हुए थे। तीसरी कुर्सी खाली थी। अचानक एक दरवाज़ा खुला और बुलंद कामत डॉक्टर विलियम रिचर्ड तेज़ी से चलता हुआ खाली कुर्सी पर आ बैठा। उसने आते ही बूढ़े डॉक्टर जेमसन की तरफ देखा और फिर गहरी सांस लेते हुए बोला, तुम मेरे इस प्लान की मुखालफत क्यों कर रहे हो? इसलिए कि तुम गलत कर रहे हो। बूढ़े जेमसन ने निहायत सुकून से कहा तो डॉक्टर विलियम ने उसे घूर कर देखा और फिर गुस्से में गुर्राते हुए बोला, तुम पागल हो गए हो या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है या फिर बूढ़े होने की वजह से तुम सठिया गए हो जो तुम इस तरह की बात कर रहे हो। ना तो मैं पागल हूँ और ना ही मेरा दिमाग खराब है। तुम जो करने जा रहे हो इसका तुम्हें नुकसान होगा। तुम इससे कभी फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। बूढ़े जेमसन ने उसे समझाते हुए बड़े तहम्मुल से कहा, क्या मेरा बाप पागल था जो उसने करोड़ों पाउंड इस प्रोजेक्ट पर खर्च कर दिए और अब तक खर्च हो रहे हैं? वो विलियम ने कहना चाहा तो बूढ़े जेमसन ने उसे टोकते हुए कहा, जो कुछ तुम सोच रहे हो इसके लिए तुम्हारे बाप ने इतना ज़्यादा सरमाया खर्च नहीं किया था। वो इंसानियत की खिदमत करना चाहते थे, लेकिन तुम इस प्रोजेक्ट को अपने गलत मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो। इस बार बूढ़े जेमसन ने कहा तो उसकी आवाज़ में गुस्सा लहरा रहा था। तुम्हारा क्या ख्याल है, मेरे बाप ने जो सरमाया लगाया था इसे मैं इस तरह यूं ही छोड़ दूं और इसका फ़ायदा वो लोग उठाएं जिन्होंने इस पर खर्च नहीं किया? तुम ये जानते हो इससे हमें क्या फ़ायदा मिलने वाला है? क्या तुमने ये फाइल पूरी तरह पढ़ रखी है? विलियम ने एक मोटी सी नीली फाइल मेज़ पर से उठाकर उसे दिखाई और फिर वापस रख दी। मैं तो वो कुछ भी जानता हूँ जो इस फाइल में नहीं है, उसने गहरे लहजे में कहा। क्या मतलब? विलियम ने चौंकते हुए पूछा। मतलब ये कि तुम इस प्रोजेक्ट को जितना सादा समझ रहे हो वो इतना सादा है नहीं। फिर अभी वक्त नहीं आया कि इस प्रोजेक्ट को ऐसे छेड़ा जाए, क्योंकि अभी इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल होने में मजीद 6 माह बाकी हैं। बूढ़े जेमसन ने निहायत सुकून से कहा। तुम झूठ बोल रहे हो, विलियम ने परेशान होते हुए कहा। मैं झूठ नहीं बोल रहा, बल्कि आज से 18 बरस पहले से मैं इस प्रोजेक्ट पर साथ साथ काम कर रहा हूँ। तुम्हें तो ये भी मालूम नहीं कि इसमें मजीद कितने लोग काम कर रहे हैं। मेरी मानो तो इसे भूल जाओ। अगर अच्छा बर्ताव करोगे तो हो सकता है कि तुम्हारा इसमें कोई फ़ायदा हो जाए। बूढ़े जेमसन ने उसे समझाते हुए कहा, मैं इसे भूल नहीं सकता, बल्कि तुम्हें सब बताना होगा जो मैं नहीं जानता। हो सकता है कि मैं तुम्हारी बात सुनकर इस प्रोजेक्ट को भूल जाऊं। विलियम ने मुफाहिमाना अंदाज में कहा। बोलो, पूरी तफसील बताओ, साथ में बैठे हुए शख्स ने कहा। तो बूढ़े जेमसन ने उन दोनों की तरफ देखा और कहता चला गया, आज से तकरीबन 18 बरस पहले हमने ये सोचा कि एक तजर्बा किया जाए। तुम्हारा बाप इंसानी जीन्स का माहिर था, उसके साथ काम करने वाले भी 2 माहिर लोग थे जिनमें एक मैं भी हूँ। हमें इस तजर्बे में कुछ दूसरे उलूम के लोग भी दरकार थे, वो भी हमने हासिल कर लिए। हम जेनेटिक इंजीनियरिंग में एक शाहकार बनाना चाहते थे। कैसे, क्या सोच थी? साथ बैठे हुए शख्स ने पूछा। एक बच्चे की पैदाइश से पहले उसके जीन्स में तब्दीली करके इसमें ख़ास किस्म की सलाहियतें पैदा करने का मंसूबा था। ये सारी सलाहियतें इस वक्त सामने आनी हैं जब वो पूरे 15 बरस का हो जाएगा। इस बच्चे पर ख़ास कोड के ज़रिए इन सलाहियतों को देखा जाएगा और फिर ये सब हम जानते हैं। तुम्हारे पास कोई नई बात है तो बताओ, विलियम ने चीखते हुए कहा। तो बूढ़े जेमसन ने सुकून से पूछा, अगर तुम लड़के को हासिल कर भी लो तो उसका कोड कहाँ से लोगे? तुम किस लिए हो? विलियम ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता। कोड उस लड़के का दादा ही दे सकता है जिसने इस लड़के को हमारे तजर्बे के लिए पेश किया था। वो उसी की निगरानी में पल रहा है, बूढ़े जेमसन ने कहा। तो विलियम ने कहकहा लगाया, सुनो बूढ़े, तुम क्या समझते हो मैं पागल हूँ जो उस लड़के के बारे में नहीं जानता? मैंने पूरी तहकीक कर ली है। मेरे साथ मेरे लोग भी इस बारे में जानते हैं। हम लड़के तक पहुंच गए हैं। वो अगले 10 घंटों में हमारे पास पहुंच जाएगा, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके लिए कोड, बूढ़े जेमसन ने कहना चाहा तो विलियम ने मुस्कुराते हुए कहा,
ہمیں تمہارے کوٹ کی ضرورت ہی نہیں، ہمارے ماہر اسے اپنے انداز میں تیار کر لیں گے۔ تم بھی نہیں جانتے کہ وہ کیا چیز بن جائے گی۔ اس کے ذریعے ہم اس دنیا کو قابو کر لیں گے، جو چاہیں گے وہ کریں گے۔ یہ کہہ کر اس نے کہکہا لگایا اور بوڑھا جیمسن اسے حیرت سے دیکھنے لگا۔ تم غلط کر رہے ہو، تم کچھ نہیں کر پاؤ گے۔ بوڑھا جیمسن اٹھنے لگا تو ولیم نے زوردار کہکہا لگاتے ہوئے کہا، بیٹھو ابھی، تمہیں تماشا دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے میز کی دراز سے ریموٹ نکالا، اپنی کرسی گھمائی اور سامنے لگی اسکرین کو روشن کر دیا۔ اسکرین پر ایک بہت بڑا میدان دکھائی دے رہا تھا جس میں ایک ہیلی کاپٹر کھڑا تھا۔ اس کا پنکھا یوں گھوم کر آہستہ ہو رہا تھا جیسے ہیلی کاپٹر نے ابھی لینڈ کیا ہو۔ بولو پیٹر، کیا ہو رہا ہے؟ ولیم نے پوچھا۔ بس ابھی وہ لڑکا لایا جائے گا، وہ دیکھو۔ ایک آواز ابھری تو اس کے ساتھ ہی اسکرین میں ایک 4 وہیل جیپ آ کر رکی۔ چند لمحوں بعد اس میں سے ایک لڑکا باہر نکالا گیا۔ وہ دراز قد لڑکا تھا۔ اسے دیکھتے ہی بوڑھے جیمسن کے منہ سے بے اختیار نکلا، جمال، پہچان گئے ہو؟ یہی لڑکا ہے نا؟ ولیم نے پوچھا۔ یہی ہے، چھوڑ دو اسے، تم غلط کر رہے ہو، بوڑھے جیمسن نے آزردہ لہجے میں کہا۔ بکواس بند کرو اور خاموشی سے دیکھو، ولیم نے دھاڑتے ہوئے بدتمیزی سے کہا۔ اس نے اس کی عمر کا بھی لحاظ نہیں رکھا تھا۔ بوڑھے جیمسن کے چہرے پر دکھ چھا گیا تھا۔ منظر بڑا واضح تھا۔ وہ سب اسکرین کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ ہیلی کاپٹر کا شور سنائی دے رہا تھا۔ چند لوگ جمال کو پکڑ کر ہیلی کاپٹر کی جانب لا رہے تھے۔ یہ سارا منظر اس کیمرے سے دکھائی دے رہا تھا جو ولیم کے خاص آدمی جیک کے ماتھے پر لگا ہوا تھا۔ وہ ولیم کے ساتھ رابطے میں تھا۔ تبھی ولیم نے اسکرین کی طرف دیکھ کر پوچھا، ہاں جیک، وہاں کیا صورتحال ہے؟ یہی لڑکا جی بوائے ہے اور اسے پکڑ لیا ہے۔ بس اب اسے ہیلی کاپٹر میں سوار کرتے ہیں، پھر اسے بے ہوش کر کے جزیرے پر لے جائیں گے۔ وہاں سے آپ کا چارٹر طیارہ اسے لے کر لندن کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ جیک نے تفصیل بتائی۔ اوکے، جلدی کرو، ولیم نے تحکمانہ لہجے میں کہا اور اسکرین کی طرف دیکھنے لگا۔ چند غنڈوں نے جمال کو پکڑا ہوا تھا اور وہ اسے لے کر ہیلی کاپٹر کی جانب بڑھ رہے تھے۔ اچانک جمال نے خود کو چھڑانے کے لیے مزاحمت شروع کر دی۔ اس نے زور لگا کر اپنا بازو کھینچا تو ایک غنڈے نے اسے گھونسا مار دیا۔ جمال نے انتہائی غصے سے اس کی طرف دیکھا اور اپنا ایک بازو گھما دیا۔ وہ غنڈا ہوا میں اچھلا اور دور جا گرا۔ جمال کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا۔ وہ حیرت سے دور پڑے غنڈے کو دیکھ رہا تھا جو اٹھنے کی کوشش میں اٹھ نہیں پا رہا تھا۔ اسی لمحے ایک اور غنڈا اس کی طرف بڑھا۔ جمال نے اپنا بازو گھمایا اور اس کے سینے پر دے مارا۔ وہ غنڈا یوں اڑا جیسے اسے کسی طاقتور ہاتھی کی سونڈ لگی ہو اور وہ ہوا میں تیر رہا ہو۔ ولیم کے منہ سے بے ساختہ نکلا، ارے یہ کیا؟ میں نے کہا تھا نا کہ ابھی اسے مت چھیڑیں، بوڑھے جیمسن نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ شاید ولیم نے نہیں سنا تھا۔ وہ اسکرین پر جو مناظر دیکھ رہا تھا اس سے لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی ایکشن فلم دیکھ رہا ہو۔ جمال اپنے آپ کو حیرت سے دیکھ رہا تھا جبکہ اس کے ارد گرد لوگ اسے یوں دیکھ رہے تھے جیسے انہیں بھی یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے۔ اگلے چند لمحوں میں 2 غنڈے اس کی طرف بڑھے۔ جمال نے اپنے دونوں ہاتھوں سے انہیں روک لیا۔ بس 1-2 لمحے ان میں زور آزمائی ہوئی، پھر جمال نے انہیں اس طرح پکڑا جیسے وہ کوئی جسم نہ ہو بلکہ خالی کپڑے ہوں۔ اس نے انہیں اوپر اٹھایا، پھر دونوں کو مخالف سمت میں جھٹک دیا۔ ان میں سے ایک ہیلی کاپٹر میں جا کر لگا اور پھر زمین پر گر گیا۔ ایسے میں ایک فائر کی آواز آئی، نو نو، گولی نہیں، اسے کسی صورت نہیں مارنا، اسے زندہ پکڑنا ہے، ولیم نے تیزی سے چیختے ہوئے کہا۔ سر، اس میں تو کسی جن کی طاقت آ گئی ہے، جیک کی حیرت میں ڈوبی لرزتی ہوئی آواز ابھری۔ اسے ہر حال میں قابو کرو، آگے بڑھو، ولیم چیخا۔ میں پوری کوشش کرتا ہوں سر، جیک کی آواز آئی۔ پھر اگلے چند لمحوں میں اسکرین پر جمال کی تصویر واضح ہونے لگی۔ جیسے ہی جیک اس کے قریب گیا اور اس نے جمال کو پکڑنے کی کوشش کی تو اسکرین دھندلی ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ اوہ، ولیم کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا، بوڑھے جیمسن نے کہا اور پھر اٹھ کر اس کمرے سے باہر جانے کے لیے مڑا تو ولیم نے چیختے ہوئے کہا، تم میرا ارادہ نہیں بدل سکتے، میں اس جی بوائے کو یہاں لا کر چھوڑوں گا، اسے اپنی قوت بناؤں گا اور پھر پوری دنیا پر حکومت کروں گا، تم دیکھ لینا۔ بوڑھا جیمسن ایک لمحے کو رکا اور پھر کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ ولیم پاگلوں کی طرح چیختا ہوا اپنے سامنے کھڑے شخص کو مختلف قسم کے احکامات دینے لگا۔